बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, रेडियो पाकिस्तान से आपका मेज़बान सिप्तान बलोच। हमारी हमेशा से कोशिश रही है रेडियो पाकिस्तान ने कि मुख्तलिफ़ पर्सनालिटीज़ के इंटरव्यू आप तक पहुँचाते हैं, और हमारा जो ख़ास तौर पर फेसबुक का ऑफिशियल पेज है वहाँ से भी हम बराह रास्त जाते हैं। इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ़ शख्सियात को दावत देते हैं, ख़ुसूस तौर पर जिनका ताल्लुक इंतज़ामिया से होते हैं, चाहे वो पॉलिटिशियंस होते हैं, सबको दावत देते हैं, और बसा औकात हम उनके दफातर से भी बराह रास्त ये प्रोग्राम नशर करते हैं। इस वक्त हम रेडियो पाकिस्तान से बराह रास्त ये प्रोग्राम नशर कर रहे हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं रीजनल डायरेक्टर डॉक्टर ज़ुबैर अहमद शाह साहब, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी सरगोदा। इनसे गुफ्तगू करते हैं, और ख़ास तौर पर जो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी है और इसका सरगोदा कैंपस है, किस तरीके से काम कर रहा है और इसका मकसद क्या है, और किस तरीके से लोगों को तालीम की सहूलत फराम कर रहे हैं। डॉक्टर साहब खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया स्कलैन साहब। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि ये जो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी है, इसका मुख्तसरन अगर आप तारुफ करा सकें। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी पाकिस्तान में एक ऐसा तालीमी अदारा है कि वो ऐसे लोगों के लिए एक तालीम का ज़रिया बन रहा है जो किसी भी मुआशी, माशरती या समाजी वजूहात की बना पर अपनी तालीम जारी नहीं रख सकते, और वो ज़िंदगी के किसी भी एज सेक्ट में दोबारा वो वापस आना चाहते हैं, तो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी उनको ये मौका मुहैया करती है। तो ये ओपन लर्निंग, डिस्टेंस लर्निंग की बुनियाद पे काम करती है। ये बड़ा खूब आपने कहा, और ख़ास तौर पर जो, क्योंकि ये हमारा प्रोग्राम दुनिया भर में हर कोने में जाएगा और रेडियो रिपोर्ट भी बाद में नशर होगी, ये एक अच्छा आपने बताया कि डिस्टेंस लर्निंग है, इसमें सब लोग आ सकते हैं। अच्छा, एक बड़ा अहम सवाल, क्योंकि लोगों की समझने के लिए मैं सवालात कुछ करूँगा, क्या इसमें कोई एज का तयन है या हर एज के अफराद इसमें दाखिला ले सकते हैं? बहुत शुक्रिया। ये नॉन फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम होता है, इसमें एज ग्रुप नहीं होता, क्योंकि ये बाकायदा तालीमी अदारा में बैठ के आपने नहीं पढ़ना होता। आप अपने ड्राइंग रूम में पढ़ते हैं, आप अपने खेतों में बैठ के पढ़ते हैं, आप अपने ऑफिस में बैठ के पढ़ रहे होते हैं, आप किसी बस में बैठ के अपना पढ़ रहे होते हैं। तो इसमें एज ग्रुप हम बिल्कुल फ्री, हमारे पास ऐसे भी हैं जो 40 साल में मैट्रिक कर रहे हैं, और ऐसे भी हैं जो 20 साल में भी मैट्रिक कर रहे हैं। तो हमारे पास एक वक्त में हर किस्म के एज ग्रुप के लिए ओपन होता है एडमिशन। बड़ी खूब आपने बात बताई, एडमिशन होता है। अच्छा सर, अब एडमिशन तो ओपन है, तो उसमें समझने की ज़रूरत है कि सेमेस्टर के हवाले से, और ख़ास तौर पर किस किस में दाखिला लिया जा सकता है, और एज का तो आपने बताया कि उसमें तयन नहीं है। तो सबसे पहले तो सेमेस्टर के हवाले से हमारे जो देखने वाले हैं उन्हें बताइएगा। जी, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी साल में 2 दफ़ा एडमिशन करती है। एक दफ़ा एडमिशन हमारा स्प्रिंग, बहार कहलाता है। ये इसमें जनवरी की 15 को शुरू हो जाता है और अप्रैल तक चलती हैं। दूसरा हमारा ख़ज़ां का सेमेस्टर कहलाता है, जिसे हम आटम कहते हैं, और ये जुलाई में शुरू हो जाता है। हम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी मैट्रिक से लेके PhD तक तमाम प्रोग्राम में दाखिले होते हैं। इसको हम 2 फेजेज़ में लेते हैं। फ़ेज़ 1 में मैट्रिक, FA, ICOM, दरसे निज़ामी, सर्टिफिकेट कोर्सेज़, इनमें दाखिले होते हैं, और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के मेन कैंपस में MPhil और PhD के दाखिले होते हैं। जबकि फ़ेज़ 2 जो कि इंशाल्लाह अब 1 मार्च से शुरू होगा, उसमें BA, जिसको ADP प्रोग्राम भी कहते हैं, BS, मुख्तलिफ मज़ामीन में BS, और BEd टीचर एजुकेशन के हवाले से भी कोर्सेज़ ऑफ़र होते हैं। इसके अलावा BBA और MBA, ये वाले सारे प्रोग्राम इसमें शामिल होते हैं। ठीक है, बड़ा खूब आपने बताया। अच्छा सर, अब ये बताइए, ये प्रोग्राम्स तो आपने उनकी डिटेल्स भी बता दी, अगर कोई दाखिला लेना चाहे उसका फॉर्म, क्या वो ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकता है या उसके फॉर्म्स उन्हें मिलेंगे? हमारा एक मोटो है कि हम तलबा को सहूलत उनके डोर स्टेप तक देना चाहते हैं। इस सिलसिले में ऑनलाइन एडमिशन की सहूलत अवेलेबल है। aiou.edu.pk पे जाएं, वहाँ पे आप फ्रेश स्टूडेंट के तौर पे एक लिंक आ रहा होता है, उसको क्लिक करें और वहाँ से आप एडमिशन फॉर्म भर दें। वहीं से आपका फ़ी चालान जनरेट हो जाएगा, और उस फ़ी चालान को बैंक में जमा करवा के अपने पास महफूज रख लें। इस्लामाबाद कोई भी चीज़ भेजने की ज़रूरत नहीं है। 1, 2, 3 दिन के बाद आपके मोबाइल पे मैसेज आ जाएगा आपके एडमिशन के हवाले से। अगर आप प्रोस्पेक्टस के थ्रू करना चाहते हैं तो डाइवो टर्मिनल के पीछे हमारा ऑफिस है अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का, वहाँ से आप पे करके प्रोस्पेक्टस ख़रीद सकते हैं। इसके अलावा हर तहसील में
ہمارے پراسپیکٹس سیل پوائنٹس ہیں جن کی تفصیل aiou.edu.pk ہماری مین ویب سائٹ پہ لنک موجود ہے. آپ جس تحصیل میں بھی رہتے ہیں کلک کیجئے, آپ کو وہاں کا سیل پوائنٹ آ جائے گا. بڑا خوب ڈاکٹر صاحب آپ نے بتایا. اچھا اب کیونکہ پروسپیکٹس بھی ہاتھ میں آ گیا, ساری چیزیں آ گئی ہیں, تو اب انہیں یہ انتظار ہوگا کہ آخری ڈیٹ اس کی کیا ہے, کب تک وہ اس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں؟ جی اس میں جو فیز 1 کی ہے وہ بغیر لیٹ فیس کے 21 فیبروری ہے اور 8 مارچ تک لیٹ فیس کے ساتھ ہے. فیز 1 کی یعنی میٹرک, ایف اے, آئی کام, درس نظامی اور ڈفرینٹ سرٹیفکیٹ کورسز جن میں خاص طور پہ آن لائن پروگرامز جیسے امیزون ہے یا اس طرح کے جو دوسرے جس سے آپ ارننگ سورس آف ارننگ ڈیولپ کر سکتے ہیں اس کے, اور جو فیز 2 ہوگا وہ 1 مارچ سے لے کے 15 اپریل تک انشاءاللہ تعالی وہ پروگرام چلیں گے. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو بیرون ملک, کیونکہ میں نے یہ بتایا کہ یہ پوری دنیا میں ہمارا پروگرام جائے گا, اس کی اسٹریمنگ کے تھرو بعد میں نشر ہوگا, تو وہ کن کن پروگرامز میں حصہ لے سکتے ہیں, کہ اگر سبھی پروگرامز میں لے سکتے ہیں؟ نہیں, سبھی پروگرام میں نہیں لے سکتے. ان کے لیے انیشیلی ہم نے جو بی ایڈ پروگرام ہیں یا بی اے اے ڈی پی پروگرامز ہیں, میٹرک اور ایف اے کی طرح کے کچھ کورسز ہیں, وہ ابھی وقتی طور پہ آفر کروائے ہیں اور انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ اور بڑھتے جائیں گے. اور جس بات پہ آپ کو خوشی ہوگی کہ پچھلے سمیسٹر میں 1000 سے زائد انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ نے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں ایز اے اسٹوڈنٹ اپنے آپ کو رجسٹر کروایا تھرو آؤٹ دی ورلڈ. ٹھیک, بڑی خوب بات. اچھا سر, اب آتی ہے کہ کچھ ایسے افراد ہوتے ہیں, کیونکہ ہر یونیورسٹی, ہر ادارہ اسکالرشپ دیتا ہے, جو ایسے بچے ہوتے ہیں جو تعلیم میں اچھا کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں, اچھے مارکس اوبٹین کر رہے ہوتے ہیں. کیا علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی بھی ان کو یہ سہولت فراہم کرتی ہے؟ جی, ہمارا فوکس پہلے ہی ایسی سیگمنٹ آف دا سوسائٹی ہے جو ڈپرائیوڈ ہیں یا کسی بھی اکنامکلی وہ ایسی پریشانی میں ہیں, تو ان کے لیے ہر سمیسٹر میں اسکالرشپ موجود ہوتے ہیں. مثلا اگر کوئی نابینا ہے تو میٹرک سے لے کے ایم اے تک فری تعلیم ہے. اگر معذور ہے تو میٹرک سے لے کے ایم اے تک 50% ویو آف ہے. اگر ٹرانسجینڈر ہے تو اس کے لیے پی ایچ ڈی تک, میٹرک سے لے کے پی ایچ ڈی تک فری ایجوکیشن ہے. قیدی ہیں جیل میں تو وہ اگر ہمارے ساتھ پڑھیں تو ان کی بھی فری تعلیم ہے. ان کو فائدہ یہ ہوتا ہے ان کی سزاؤں میں پھر کمی ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی یتیم بچہ یا بچی ہے تو اس کی میٹرک اور ایف اے ہم فری کر دیتے ہیں, اور بی اے میں بھی کافی حد تک ہم ان کو دے دیتے ہیں, سہولت دے دیتے ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی بچہ آ جاتا ہے کہ جی میرے ماں باپ تو زندہ ہیں لیکن ہمارا سورس آف ارننگ بہت لمیٹیڈ ہے, تو ان کو بھی ہم 100%, 50%, 90%, 70% تک ویو آف کرتے ہیں. ہمارا ایک ہی فوکس ہے کہ سوسائٹی کا کوئی فرد صرف پیسے کی وجہ سے تعلیم حاصل کرنے سے نہ رہے. یہ تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اس لحاظ سے ایک بڑا فخریہ کردار ادا کر رہی ہے کہ جب آپ کے پاس فیس نہیں بھی ہے تو ہم حاضر ہیں آپ کو تعلیم دینے کے لیے. بڑا خوب آپ نے بتایا. یقینی طور پر یہ سامعین جو سنیں گے اور جو ناظرین دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے یہ فائدہ مند چیز ثابت ہوگی. ڈاکٹر صاحب جاتے جاتے کیا آپ پیغام دیں گے؟ پوری دنیا بھر میں آپ کا یہ پروگرام دیکھا جائے گا. جی, میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے ایک بہترین قوم دنیا میں بننا ہے تو ہمیں تعلیم کی طرف واپس آنا ہوگا. اور میں ہمیشہ اپنے دوستوں سے کہتا ہوں کہ کسی ایک طالب علم کی ذمہ داری لے لیں, صرف ایک فرد کو پڑھائیں, انشاءاللہ تعالی اگلے چند سالوں میں ہمارا ملک بہترین معاشرے کے طور پہ ابھرے گا. ڈاکٹر صاحب کوئی نمبر آپ کا یہاں پہ جو آپ کو ہو پتہ ہو, یا ای میل کوئی ایسا ایڈریس؟ جی, طالب علم ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں یا پیرنٹس جو ہیں وہ rd_sargoda@aiou.edu.pk پہ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ وہ میرا پرسنل نمبر 030060295549, اس پہ بھی وہ میسج کر کے ہر طرح کی معلومات ہر وقت ہم حاضر ہیں. بہت شکریہ, آپ نے ریڈیو پاکستان کو وقت دیا. جی, بہت شکریہ ریڈیو پاکستان کا. ہمیشہ انہوں نے اس تعلیمی عمل میں ہمارا ساتھ دیا ہے, تو ہم بھی ہمیشہ دعا گو رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو بھی دن دگنی اور رات چوگنی ترقی دے. جی خواتین و حضرات, آج کا خصوصی پروگرام آپ نے دیکھا اور سنا. ہمارے ساتھ موجود تھے ریجنل ڈائریکٹر ڈاکٹر زبیر احمد شاہ صاحب, علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سرگودا. ان سے گفتگو کی تعلیم کے حوالے سے خصوصی طور پر, اور میں یہ ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ ریڈیو پاکستان کا یہی خاصہ رہا ہے کہ آگاہی دی جاتی ہے. اس کے ساتھ ہی ایگزیکٹو پروڈیوسر ملک غلام عباس آبان اور اپنے میزبان سے ٹائم بلوچ کو اجازت دیجیے. جہاں رہیے